वेलकम टू अदर रिव्यूज। तो दोस्तों, क्या होगा जब एक बेगुनाह इंसान पर कत्ल का इल्ज़ाम लगा दिया जाए, जब मोहब्बत एतमाद और रिश्ते के एक लम्हे में टूटने लगें। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी मुनफरिद और सनसनीखेज कहानी लेकर आए हैं जो आपको शुरू से आखिर तक बांध कर रखेगी। ये कहानी है लालच, गलतफहमी और सच की ताकत की। एक शौहर जिस पर अपनी सास को गोली मारने का इल्ज़ाम है, और एक बीवी जो मोहब्बत और शक के दरमियान फंस जाती है, और एक ऐसा राज जो सब कुछ बदल देता है। क्या असल मुजरिम पकड़ा जाएगा? क्या टूटा हुआ एतमाद दोबारा जुड़ पाएगा? और क्या सच वाकई जीतेगा? इस कहानी का अंजाम आपके दिल को छू कर जाएगा और एक बड़ा सबक भी दे जाएगा। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हर मोड़ पर एक नया सरप्राइज़ आपका इंतज़ार कर रहा है। फ्रेंड्स, अलीज़ा को यकीन था कि हमज़ा बेकसूर है, मगर हालात इसके खिलाफ खड़े थे। शहर के मशहूर ताजर हाजी सलीम की बीवी ज़ैनब बेगम को गोली लगी तो इल्ज़ाम सीधा हमज़ा पर आया, क्योंकि वक़ूआ के वक़्त वही इस गोदाम में मौजूद था जहां ज़ैनब बेगम को कैद कर लिया गया था। पुलिस को जो पिस्तौल मिली हमज़ा के पास से मिली, सब ने समझ लिया कि गोली इसी ने चलाई होगी, लेकिन हमज़ा बार बार कहता रहा कि इसने किसी पर फायर नहीं किया, बंदूक में गोली थी ही नहीं तो चलती कैसे। दोस्तों, अलीज़ा के दिल में अजीब कश्मकश थी। एक तरफ इसकी माँ ज़िंदगी और मौत के दरमियान जूझ रही थी, और दूसरी तरफ इसका शौहर कातिल कहलाया जा रहा था। डॉक्टर्स ने कहा कि ज़ैनब बेगम को होश आया तो शायद वो सच बता सकें कि उनको किसने मारा, मगर इनकी हालत बहुत नाजुक थी। फ्रेंड्स, हाजी सलीम का रवैया भी बदल चुका था। वो सबके सामने हमज़ा को मुजरिम कहते, मगर तन्हाई में किसी गहरी सोच में डूब जाते। हमज़ा को याद आया कि हाजी साहब ने इसे कुछ दिन पहले ज़ैनब बेगम से चंद कागजात पर दस्तखत करवाने को कहा था, और ताकीद की थी कि ये बात अलीज़े को ना मालूम हो। हमज़ा ने इनकार किया तो हाजी साहब नाराज़ हो गए थे। अब इसे शक होने लगा कि कहीं वो तो इस सारे खेल का पीछे नहीं है। दूसरी तरफ हमज़ा का दोस्त फहद, जो हाल ही में पुलिस में तैनात हुआ था, इससे मिलने जेल आया। फहद ने कहा कि शहर में ट्रांसपोर्ट की हड़ताल है और हालात बहुत कशीदा हैं, मगर वो एक दोस्त होने के नाते मदद करना चाहता है। हमज़ा ने इसे सिर्फ चंद घंटों की मोहलत मांगी ताकि वो इस गोदाम जाकर खुद देख सके कि इस रात क्या हुआ था, क्योंकि इसे यकीन था कि असल राज वहीं छुपा हुआ है। दोस्तों, फहद ने अपनी नौकरी दांव पर लगाकर इसे आर्जी तौर पर बाहर जाने दिया और कहा कि वक्त पर वापस आ जाना, वरना सब बर्बाद हो जाएगा। हमज़ा ने भी वादा किया कि वो सच सामने लाकर ही वापस लौटेगा। इधर अलीज़ा मस्जिद की एक कोने में बैठकर दुआएं मांग रही थी कि या अल्लाह, अगर हमज़ा बेकसूर है तो सच जाहिर कर दे, क्योंकि वो इसकी नज़रों में गिरकर जिंदा नहीं रह सकती। ज़ैनब बेगम को जब लम्हा भर के लिए होश आया तो उन्होंने हल्की आवाज़ में कातिल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, और सबकी नज़रें हाजी सलीम पर जम गईं। मगर वो फ़ौरन बोले कि वो सदमे में है, इनकी बात पर यकीन न किया जाए। इधर हमज़ा जब गोदाम पहुंचा तो इसे ज़मीन पर एक टूटी हुई घड़ी मिली जो हाजी सलीम की थी, और इसे याद आया कि फायरिंग के वक्त कोई इसके बिल्कुल पीछे खड़ा था। इसका दिल ज़ोर से धड़कने लगा। क्या असल गोली किसी और ने चलाई थी? क्या इसे जानबूझकर फंसाया गया है? इसे लगा कि वो किसी बड़ी साजिश के बीचों बीच खड़ा है, मगर सच तक पहुंचने के लिए इसे हर खतरा मोल लेना होगा। दोस्तों, हमज़ा ने टूटी हुई घड़ी को मजबूती से मुट्ठी में पकड़ा और सीधा फाद के पास पहुंच गया। इसने सारी बात बताई कि फायरिंग के वक्त कोई इसके पीछे खड़ा था, और ये घड़ी हाजी सलीम की है, जो गोदाम में कैसे गिर सकती है। फाहद ने फ़ौरन इस घड़ी के बतौर सबूत महफूज किया और गोदाम के बाहर लगे कैमरे की पुरानी रिकॉर्डिंग निकलवा ली। रिकॉर्डिंग में साफ दिखाई दे रहा था कि हाजी सलीम रात के अंधेरे में गोदाम में दाखिल हुए और कुछ देर बाद जल्दी में बाहर निकल आए। इसी दौरान एक नामालूम शख्स भी पीछे के दरवाजे से आया, जिसके हाथ में असला था। मजीद तफ्तीश से मालूम हुआ कि वो शख्स हाजी सलीम का पुराना मुलाजिम था, जिसे बड़ी रकम देकर ये काम करवाया गया था। असल मंसूबा ये था कि ज़ैनब बेगम से जायदाद के कागजात पर
दस्तखत करवाए जाएं और अगर वो इनकार करे तो उन्हें रास्ते से हटा दिया जाए। जबकि उन्हें रास्ते से हटा दिया गया ताकि अलीज़ा भी इसे नफरत करने लगे और सच कभी सामने ना आए। दोस्तों, जब पुलिस ने हाजी सलीम को सबूत दिखाए तो वो टूट गए और अपना जुर्म कबूल कर लिया। उन्होंने एतराफ़ किया कि लालच ने इनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया था और वो दौलत के नशे में अंधे हो गए थे। इधर ज़ैनब बेगम को दोबारा होश आया तो उन्होंने भी बयान दिया कि उन्होंने अपने शौहर को ही गोली चलाते देखा था, मगर सदमे की वजह से साफ बोल न सकी थी। हमजा बाइज़्ज़त बरी हो गया और ख़ुद वापस जेल जाकर फात का शुक्रिया अदा किया कि इसने दोस्ती का हक अदा कर दिया। दोस्तों, अलीज़े की आंखों में आंसू थे, मगर इस बार दुख के नहीं बल्कि सुकून के आंसू थे। इसने हमजा से माफ़ी मांगी कि इसने एक लम्हे को भी इस पर शक किया और हमजा ने मुस्कुराकर कहा कि एतमादी रिश्तों की असल ताकत होते हैं, अगर वो टूट जाए तो सब कुछ बिखर जाता है। दोस्तों, ज़ैनब बेगम ने भी बेटी को गले लगा कर कहा, बेटी दिल की आवाज़ को सुनना चाहिए, मगर फैसला हमेशा इंसाफ और सब्र से करना चाहिए। दोस्तों, हाजी सलीम को इनके जुर्म की सज़ा मिल गई और उन्होंने जेल में रहते हुए तौबा की राह इख्तियार की। इस सारे वाक़े ने सब कुछ बदल कर रख दिया और हमें ये सबक दिया कि लालच इंसान को अंधा कर देता है और झूठ ज़्यादा देर तक छुपा नहीं रहता। अगर नीयत साफ़ हो और इंसान हिम्मत ना हारे तो अल्लाह ताला ज़रूर मदद करते हैं। फ्रेंड्स, हमजा और अलीज़ा ने फ़ैसला किया कि अपनी ज़िंदगी मेहनत और भरोसे के साथ गुजारेंगे। उन्होंने ये भी वादा किया कि कभी किसी के ख़िलाफ़ बग़ैर तहक़ीक़ के फ़ैसले नहीं करेंगे। वक्त गुजरने के साथ साथ ज़ख्म बढ़ गए, मगर इस आजमाइश ने उन्हें पहले से ज़्यादा मजबूत बना दिया। नाज़रीन, कहानी का अंजाम हमें ये बताता है कि मुश्किल हालात में ईमान ही वो चिराग है जो अंधेरे को रोशनी में बदल देता है और जो शख्स सच पर कायम रहे आखिरकार कामयाब हो जाता है। इस कहानी ने हमें ये बताया कि सच्चाई देर से सही मगर सामने आ ही जाती है। किसी पर बगैर तहक़ीक़ के इल्ज़ाम लगाना बहुत बड़ा जुल्म है। एतमाद हर रिश्ते की बुनियाद होता है और शक इसे कमज़ोर करता है। लालच इंसान को गुमराह कर देता है, वो सही और गलत में फ़र्क भूल जाता है। मुश्किल वक्त में सब्र, हिम्मत और अल्लाह पर भरोसा इंसान को मजबूत बनाता है। दोस्ती और वफादारी भी बहुत बड़ी नेमत होती है जो आजमाइश में काम आती है। हमें हमेशा इंसाफ और सच दयानतदारी का साथ देना चाहिए, क्योंकि आखिरकार कामयाबी सच बोलने में ही होती है। नाज़रीन, ये थी आज की जज्बाती और सबक आमोज़ कहानी, जिसने हमें याद दिलाया कि आजमाइश के वक्त इंसान का असल किरदार सामने आता है। रिश्ते सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि एतमाद, सब्र और वफादारी से कायम रहते हैं। अगर आपको भी लगता है कि मुश्किल हालात में घबराने के बजाय सच्चाई का दामन थामा जाए तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमें बताएं कि कहानी का कौन सा मंजर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आप ऐसी मज़ीद अच्छी और मानी खेज़ कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर नई कहानी आपको मिलती रहे। आपकी मोहब्बत और हमायत ही हमारी असल ताकत है। अगली वीडियो में एक और शानदार कहानी के साथ मुलाकात ज़रूर होगी। तब तक खुश रहें, खुशियाँ बांटें और अपने भाई अदन को दुआओं में रखें याद। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू अदन रिव्यूज। तो दोस्तों, क्या होगा जब एक बेगुनाह इंसान पर कत्ल का इल्ज़ाम लगा दिया जाए, जब मोहब्बत, एतमाद और रिश्ते के एक लम्हे में टूटने लगें। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी मुनफरिद और सनसनीखेज कहानी लेकर आए हैं जो आपको शुरू से आखिर तक बांध कर रखेगी। ये कहानी है लालच, गलतफहमी और सच की ताकत की। एक शौहर जिस पर अपनी सास को गोली मारने का इल्ज़ाम है, और एक बीवी जो मोहब्बत और शक के दरमियान फंस जाती है, और एक ऐसा राज जो सब कुछ बदल देता है। क्या असल मुजरिम पकड़ा जाएगा? क्या टूटा हुआ एतमाद दोबारा जुड़ पाएगा? और क्या सच वाकई जीतेगा? इस कहानी का अंजाम आपके दिल को छू कर जाएगा और एक बड़ा सबक भी दे जाएगा। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हर मोड़ पर एक नया सरप्राइज़ आपका इंतज़ार कर रहा है। फ्रेंड्स, अलीज़ा को यकीन था कि हमजा बेकसूर है,
مگر حالات اس کے خلاف کھڑے تھے۔ شہر کے مشہور تاجر حاجی سلیم کی بیوی زینب بیگم کو گولی لگی تو الزام سیدھا حمزہ پر آیا، کیونکہ وقوع کے وقت وہی اس گودام میں موجود تھا جہاں زینب بیگم کو قید کر دیا گیا تھا۔ پولیس کو جو پستول ملی حمزہ کے پاس سے ملی، سب نے سمجھ لیا کہ گولی اسی نے چلائی ہوگی، لیکن حمزہ بار بار کہتا رہا کہ اس نے کسی پر فائر نہیں کیا، بندوق میں گولی تھی ہی نہیں تو چلتی کیسے۔ دوستو، علیزہ کے دل میں عجیب کشمکش تھی۔ ایک طرف اس کی ماں زندگی اور موت کے درمیان جڑ رہی تھی اور دوسری طرف اس کا شوہر قاتل کہلایا جا رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ زینب بیگم کو ہوش آیا تو شاید وہ سچ بتا سکیں کہ ان کو کس نے مارا، مگر ان کی حالت بہت نازک تھی۔ فرینڈز، حاجی سلیم کا رویہ بھی بدل چکا تھا۔ وہ سب کے سامنے حمزہ کو مجرم کہتے، مگر تنہائی میں کسی گہری سوچ میں ڈوب جاتے۔ حمزہ کو یاد آیا کہ حاجی صاحب نے اسے کچھ دن پہلے زینب بیگم سے چند کاغذات پر دستخط کروانے کو کہا تھا اور تاکید کی تھی کہ یہ بات علیزے کو نہ معلوم ہو۔ حمزہ نے انکار کیا تو حاجی صاحب ناراض ہو گئے تھے۔ اب اسے شک ہونے لگا کہ کہیں وہ تو اس سارے کھیل کا پیچھے نہیں ہے۔ دوسری طرف حمزہ کا دوست فہد، جو حال ہی میں پولیس میں تعینات ہوا تھا، اس سے ملنے جیل آیا۔ فہد نے کہا کہ شہر میں ٹرانسپورٹ کی ہڑتال ہے اور حالات بہت کشیدہ ہیں، مگر وہ ایک دوست ہونے کے ناطے مدد کرنا چاہتا ہے۔ حمزہ نے اسے صرف چند گھنٹوں کی مہلت مانگی تاکہ وہ اس گودام جا کر خود دیکھ سکے کہ اس رات کیا ہوا تھا، کیونکہ اسے یقین تھا کہ اصل راز وہیں چھپا ہوا ہے۔ دوستو، فہد نے اپنی نوکری داؤ پر لگا کر اسے عارضی طور پر باہر جانے دیا اور کہا کہ وقت پر واپس آ جانا ورنہ سب برباد ہو جائے گا۔ حمزہ نے بھی وعدہ کیا کہ وہ سچ سامنے لا کر ہی واپس لوٹے گا۔ ادھر علیزہ مسجد کی ایک کونے میں بیٹھ کر دعائیں مانگ رہی تھی کہ یا اللہ، اگر حمزہ بے قصور ہے تو سچ ظاہر کر دے، کیونکہ وہ اس کی نظروں میں گر کر زندہ نہیں رہ سکتی۔ زینب بیگم کو جب لمحہ بھر کے لیے ہوش آیا تو انہوں نے ہلکی آواز میں قاتل کا لفظ استعمال کیا اور سب کی نظریں حاجی سلیم پر جم گئیں، مگر وہ فوراً بولے کہ وہ صدمے میں ہے، ان کی بات پر یقین نہ کیا جائے۔ ادھر حمزہ جب گودام پہنچا تو اسے زمین پر ایک ٹوٹی ہوئی گھڑی ملی جو حاجی سلیم کی تھی، اور اسے یاد آیا کہ فائرنگ کے وقت کوئی اس کے بالکل پیچھے کھڑا تھا۔ اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ کیا اصل گولی کسی اور نے چلائی تھی؟ کیا اسے جان بوجھ کر پھنسایا گیا ہے؟ اسے لگا کہ وہ کسی بڑی سازش کے بیچوں بیچ کھڑا ہے، مگر سچ تک پہنچنے کے لیے اسے ہر خطرہ مول لینا ہوگا۔ دوستو، حمزہ نے ٹوٹی ہوئی گھڑی کو مضبوطی سے مٹھی میں پکڑا اور سیدھا فہد کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے ساری بات بتائی کہ فائرنگ کے وقت کوئی اس کے پیچھے کھڑا تھا اور یہ گھڑی حاجی سلیم کی ہے، جو گودام میں کیسے گر سکتی ہے۔ فہد نے فوراً اس گھڑی کے بطور ثبوت محفوظ کیا اور گودام کے باہر لگے کیمرے کی پرانی ریکارڈنگ نکلوا لی۔ ریکارڈنگ میں صاف دکھائی دے رہا تھا کہ حاجی سلیم رات کے اندھیرے میں گودام میں داخل ہوئے اور کچھ دیر بعد جلدی میں باہر نکل آئے۔ اسی دوران ایک نامعلوم شخص بھی پیچھے کے دروازے سے آیا جس کے ہاتھ میں اسلحہ تھا۔ مزید تفتیش سے معلوم ہوا کہ وہ شخص حاجی سلیم کا پرانا ملازم تھا جسے بڑی رقم دے کر یہ کام کروایا گیا تھا۔ اصل منصوبہ یہ تھا کہ زینب بیگم سے جائیداد کے کاغذات پر دستخط کروائے جائیں اور اگر وہ انکار کرے تو انہیں راستے سے ہٹا دیا جائے، جبکہ انہیں راستے سے ہٹا دیا گیا تاکہ علیزہ بھی اسے نفرت کرنے لگے اور سچ کبھی سامنے نہ آئے۔ دوستو، جب پولیس نے حاجی سلیم کو ثبوت دکھائے تو وہ ٹوٹ گئے اور اپنا جرم قبول کر لیا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ لالچ نے ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا تھا اور وہ دولت کے نشے میں اندھے ہو گئے تھے۔ ادھر زینب بیگم کو دوبارہ ہوش آیا تو انہوں نے بھی بیان دیا کہ انہوں نے اپنے شوہر کو ہی گولی چلاتے دیکھا تھا، مگر صدمے کی وجہ سے صاف بول نہ سکی تھیں۔ حمزہ باعزت بری ہو گیا اور خود واپس جیل جا کر فہد کا شکریہ ادا کیا کہ اس نے دوستی کا حق ادا کر دیا۔ دوستو، علیزے کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار دکھ کے نہیں بلکہ سکون کے آنسو تھے۔ اس نے حمزہ سے معافی مانگی کہ اس نے ایک لمحے کو بھی اس پر شک کیا
اور حمزہ نے مسکرا کر کہا کہ اعتمادی رشتوں کی اصل طاقت ہوتے ہیں، اگر وہ ٹوٹ جائے تو سب کچھ بکھر جاتا ہے۔ دوستو زینب بیگم نے بھی بیٹی کو گلے لگا کر کہا، بیٹی دل کی آواز کو سننا چاہیے، مگر فیصلہ ہمیشہ انصاف اور صبر سے کرنا چاہیے۔ دوستو حاجی سلیم کو ان کے جرم کی سزا مل گئی اور انہوں نے جیل میں رہتے ہوئے توبہ کی راہ اختیار کی۔ اس سارے واقعے نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا اور ہمیں یہ سبق دیا کہ لالچ انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور جھوٹ زیادہ دیر تک چھپا نہیں رہتا۔ اگر نیت صاف ہو اور انسان ہمت نہ ہارے تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں۔ فرینڈز، حمزہ اور علیزہ نے فیصلہ کیا کہ اپنی زندگی محنت اور بھروسے کے ساتھ گزاریں گے۔ انہوں نے یہ بھی وعدہ کیا کہ کبھی کسی کے خلاف بغیر تحقیق کے فیصلے نہیں کریں گے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زخم بڑھ گئے، مگر اس آزمائش نے انہیں پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیا۔ ناظرین، کہانی کا انجام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ مشکل حالات میں ایمان ہی وہ چراغ ہے جو اندھیرے کو روشنی میں بدل دیتا ہے، اور جو شخص سچ پر قائم رہے آخرکار کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس کہانی نے ہمیں یہ بتایا کہ سچائی دیر سے صحیح مگر سامنے آ ہی جاتی ہے۔ کسی پر بغیر تحقیق کے الزام لگانا بہت بڑا ظلم ہے۔ اعتماد ہر رشتے کی بنیاد ہوتا ہے اور شک اسے کمزور کرتا ہے۔ لالچ انسان کو گمراہ کر دیتا ہے، وہ صحیح اور غلط میں فرق بھول جاتا ہے۔ مشکل وقت میں صبر، ہمت اور اللہ پر بھروسہ انسان کو مضبوط بناتا ہے۔ دوستی اور وفاداری بھی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے جو آزمائش میں کام آتی ہے۔ ہمیں ہمیشہ انصاف اور سچ دیانتداری کا ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ آخرکار کامیابی سچ بولنے میں ہی ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی جذباتی اور سبق آموز کہانی، جس نے ہمیں یاد دلایا کہ آزمائش کے وقت انسان کا اصل کردار سامنے آتا ہے۔ رشتے صرف الفاظ سے نہیں بلکہ اعتماد، صبر اور وفاداری سے قائم رہتے ہیں۔ اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ مشکل حالات میں گھبرانے کے بجائے سچائی کا دامن تھاما جائے تو کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ہمیں بتائیں کہ کہانی کا کون سا منظر آپ کو سب سے زیادہ اچھا لگا۔ اگر آپ ایسی مزید اچھی اور معنی خیز کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی کہانی آپ کو ملتی رہے۔ آپ کی محبت اور حمایت ہی ہماری اصل طاقت ہے۔ اگلی ویڈیو میں ایک اور شاندار کہانی کے ساتھ ملاقات ضرور ہوگی۔ تب تک خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی عدن کو دعاؤں میں رکھیں یاد۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔ ویلکم ٹو عدن ریویوز۔ تو دوستو، کیا ہوگا جب ایک بے گناہ انسان پر قتل کا الزام لگا دیا جائے، جب محبت، اعتماد اور رشتے کے ایک لمحے میں ٹوٹنے لگیں؟ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے ایک ایسی منفرد اور سنسنی خیز کہانی لے کر آئے ہیں جو آپ کو شروع سے آخر تک باندھ کر رکھے گی۔ یہ کہانی ہے لالچ، غلط فہمی اور سچ کی طاقت کی۔ ایک شوہر جس پر اپنی ساس کو گولی مارنے کا الزام ہے، اور ایک بیوی جو محبت اور شک کے درمیان پھنس جاتی ہے، اور ایک ایسا راز جو سب کچھ بدل دیتا ہے۔ کیا اصل مجرم پکڑا جائے گا؟ کیا ٹوٹا ہوا اعتماد دوبارہ جڑ پائے گا؟ اور کیا سچ واقعی جیتے گا؟ اس کہانی کا انجام آپ کے دل کو چھو کر جائے گا اور ایک بڑا سبق بھی دے جائے گا۔ تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، کیونکہ ہر موڑ پر ایک نیا سرپرائز آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ فرینڈز، علیزہ کو یقین تھا کہ حمزہ بے قصور ہے، مگر حالات اس کے خلاف کھڑے تھے۔ شہر کے مشہور تاجر حاجی سلیم کی بیوی زینب بیگم کو گولی لگی تو الزام سیدھا حمزہ پر آیا، کیونکہ وقوع کے وقت وہی اس گودام میں موجود تھا جہاں زینب بیگم کو قید کر دیا گیا تھا۔ پولیس کو جو پستول ملی حمزہ کے پاس سے ملی، سب نے سمجھ لیا کہ گولی اسی نے چلائی ہوگی، لیکن حمزہ بار بار کہتا رہا کہ اس نے کسی پر فائر نہیں کیا، بندوق میں گولی تھی ہی نہیں تو چلتی کیسے؟ دوستو، علیزہ کے دل میں عجیب کشمکش تھی۔ ایک طرف اس کی ماں زندگی اور موت کے درمیان جڑ رہی تھی اور دوسری طرف اس کا شوہر قاتل کہلایا جا رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ زینب بیگم کو ہوش آیا تو شاید وہ سچ بتا سکیں کہ ان کو کس نے مارا، مگر ان کی حالت بہت نازک تھی۔ فرینڈز، حاجی سلیم کا رویہ بھی بدل چکا تھا۔ وہ سب کے سامنے حمزہ کو مجرم کہتے، مگر تنہائی میں
کسی گہری سوچ میں ڈوب جاتے۔ حمزہ کو یاد آیا کہ حاجی صاحب نے اسے کچھ دن پہلے زینب بیگم سے چند کاغذات پر دستخط کروانے کو کہا تھا اور تاکید کی تھی کہ یہ بات علیزے کو نہ معلوم ہو۔ حمزہ نے انکار کیا تو حاجی صاحب ناراض ہو گئے تھے۔ اب اسے شک ہونے لگا کہ کہیں وہ تو اس سارے کھیل کا پیچھے نہیں ہے۔ دوسری طرف حمزہ کا دوست فہد جو حال ہی میں پولیس میں تعینات ہوا تھا اس سے ملنے جیل آیا۔ فہد نے کہا کہ شہر میں ٹرانسپورٹ کی ہڑتال ہے اور حالات بہت کشیدہ ہیں، مگر وہ ایک دوست ہونے کے ناطے مدد کرنا چاہتا ہے۔ حمزہ نے اسے صرف چند گھنٹوں کی مہلت مانگی تاکہ وہ اس گودام جا کر خود دیکھ سکے کہ اس رات کیا ہوا تھا، کیونکہ اسے یقین تھا کہ اصل راز وہیں چھپا ہوا ہے۔ دوست فہد نے اپنی نوکری داؤ پر لگا کر اسے عارضی طور پر باہر جانے دیا اور کہا کہ وقت پر واپس آ جانا ورنہ سب برباد ہو جائے گا۔ حمزہ نے بھی وعدہ کیا کہ وہ سچ سامنے لا کر ہی واپس لوٹے گا۔ ادھر علیزہ مسجد کی ایک کونے میں بیٹھ کر دعائیں مانگ رہی تھی کہ یا اللہ اگر حمزہ بے قصور ہے تو سچ ظاہر کر دے، کیونکہ وہ اس کی نظروں میں گر کر زندہ نہیں رہ سکتی۔ زینب بیگم کو جب لمحہ بھر کے لیے ہوش آیا تو انہوں نے ہلکی آواز میں قاتل کا لفظ استعمال کیا اور سب کی نظریں حاجی سلیم پر جم گئیں، مگر وہ فوراً بولے کہ وہ صدمے میں ہے، ان کی بات پر یقین نہ کیا جائے۔ ادھر حمزہ جب گودام پہنچا تو اسے زمین پر ایک ٹوٹی ہوئی گھڑی ملی جو حاجی سلیم کی تھی، اور اسے یاد آیا کہ فائرنگ کے وقت کوئی اس کے بالکل پیچھے کھڑا تھا۔ اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ کیا اصل گولی کسی اور نے چلائی تھی؟ کیا اسے جان بوجھ کر پھنسایا گیا ہے؟ اسے لگا کہ وہ کسی بڑی سازش کے بیچوں بیچ کھڑا ہے، مگر سچ تک پہنچنے کے لیے اسے ہر خطرہ مول لینا ہوگا۔ دوستو، حمزہ نے ٹوٹی ہوئی گھڑی کو مضبوطی سے مٹھی میں پکڑا اور سیدھا فہد کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے ساری بات بتائی کہ فائرنگ کے وقت کوئی اس کے پیچھے کھڑا تھا اور یہ گھڑی حاجی سلیم کی ہے جو گودام میں کیسے گر سکتی ہے۔ فہد نے فوراً اس گھڑی کے بطور ثبوت محفوظ کیا اور گودام کے باہر لگے کیمرے کی پرانی ریکارڈنگ نکلوا دی۔ ریکارڈنگ میں صاف دکھائی دے رہا تھا کہ حاجی سلیم رات کے اندھیرے میں گودام میں داخل ہوئے اور کچھ دیر بعد جلدی میں باہر نکل آئے۔ اسی دوران ایک نامعلوم شخص بھی پیچھے کے دروازے سے آیا جس کے ہاتھ میں اسلحہ تھا۔ مزید تفتیش سے معلوم ہوا کہ وہ شخص حاجی سلیم کا پرانا ملازم تھا جسے بڑی رقم دے کر یہ کام کروایا گیا تھا۔ اصل منصوبہ یہ تھا کہ زینب بیگم سے جائیداد کے کاغذات پر دستخط کروائے جائیں اور اگر وہ انکار کرے تو انہیں راستے سے ہٹا دیا جائے۔ جبکہ انہیں راستے سے ہٹا دیا گیا تاکہ علیزہ بھی اسے نفرت کرنے لگے اور سچ کبھی سامنے نہ آئے۔ دوستو، جب پولیس نے حاجی سلیم کو ثبوت دکھائے تو وہ ٹوٹ گئے اور اپنا جرم قبول کر لیا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ لالچ نے ان کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا تھا اور وہ دولت کے نشے میں اندھے ہو گئے تھے۔ ادھر زینب بیگم کو دوبارہ ہوش آیا تو انہوں نے بھی بیان دیا کہ انہوں نے اپنے شوہر کو ہی گولی چلاتے دیکھا تھا، مگر صدمے کی وجہ سے صاف بول نہ سکی تھیں۔ حمزہ باعزت بری ہو گیا اور خود واپس جیل جا کر فہد کا شکریہ ادا کیا کہ اس نے دوستی کا حق ادا کر دیا۔ دوستو، علیزے کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار دکھ کے نہیں بلکہ سکون کے آنسو تھے۔ اس نے حمزہ سے معافی مانگی کہ اس نے ایک لمحے کو بھی اس پر شک کیا، اور حمزہ نے مسکرا کر کہا کہ اعتمادی رشتوں کی اصل طاقت ہوتے ہیں، اگر وہ ٹوٹ جائے تو سب کچھ بکھر جاتا ہے۔ دوستو، زینب بیگم نے بھی بیٹی کو گلے لگا کر کہا، بیٹی، دل کی آواز کو سننا چاہیے، مگر فیصلہ ہمیشہ انصاف اور صبر سے کرنا چاہیے۔ دوستو، حاجی سلیم کو ان کے جرم کی سزا مل گئی اور انہوں نے جیل میں رہتے ہوئے توبہ کی راہ اختیار کی۔ اس سارے واقعے نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا اور ہمیں یہ سبق دیا کہ لالچ انسان کو اندھا کر دیتا ہے اور جھوٹ زیادہ دیر تک چھپا نہیں رہتا۔ اگر نیت صاف ہو اور انسان ہمت نہ ہارے تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں۔ فرینڈز، حمزہ اور علیزہ نے فیصلہ کیا کہ اپنی زندگی محنت اور بھروسے کے ساتھ گزاریں گے۔ انہوں نے یہ بھی وعدہ کیا کہ کبھی کسی کے خلاف بغیر تحقیق کے فیصلے نہیں کریں گے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ زخم بھر گئے
मगर इस आजमाइश ने उन्हें पहले से ज़्यादा मजबूत बना दिया। नाज़रीन, कहानी का अंजाम हमें ये बताता है कि मुश्किल हालात में ईमान ही वो चिराग है जो अंधेरे को रोशनी में बदल देता है, और जो शख्स सच पर कायम रहे आखिरकार कामयाब हो जाता है। इस कहानी ने हमें ये बताया कि सच्चाई देर से सही मगर सामने आ ही जाती है। किसी पर बगैर तहकीक के इल्ज़ाम लगाना बहुत बड़ा जुल्म है। एतमाद हर रिश्ते की बुनियाद होता है और शक इसे कमज़ोर करता है। लालच इंसान को गुमराह कर देता है, वो सही और गलत में फ़र्क भूल जाता है। मुश्किल वक्त में सब्र, हिम्मत और अल्लाह पर भरोसा इंसान को मजबूत बनाता है। दोस्ती और वफादारी भी बहुत बड़ी नेमत होती है जो आजमाइश में काम आती है। हमें हमेशा इंसाफ और सच दयानतदारी का साथ देना चाहिए, क्योंकि आखिरकार कामयाबी सच बोलने में ही होती है। नाज़रीन, ये थी आज की जज्बाती और सबक आमोज़ कहानी, जिसने हमें याद दिलाया कि आजमाइश के वक्त इंसान का असल किरदार सामने आता है। रिश्ते सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि एतमाद, सब्र और वफादारी से कायम रहते हैं। अगर आपको भी लगता है कि मुश्किल हालात में घबराने के बजाय सच्चाई का दामन थामा जाए तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमें बताएं कि कहानी का कौन सा मंजर आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। अगर आप ऐसी मज़ीद अच्छी और मानी खेज कहानियाँ सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हर नई कहानी आपको मिलती रहे। आपकी मोहब्बत और हमायत ही हमारी असल ताकत है। अगली वीडियो में एक और शानदार कहानी के साथ मुलाकात ज़रूर होगी। तब तक खुश रहें, खुशियाँ बांटें और अपने भाई अदन को दुआओं में रखें याद। गुड बाय, सी यू अगेन। वेलकम टू अदन रिव्यूज। तो दोस्तों, क्या होगा जब बेगुनाह इंसान पर कत्ल का इल्ज़ाम लगा दिया जाए, जब मोहब्बत, एतमाद और रिश्ते के एक लम्हे में टूटने लगें। आज की वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी मुनफरिद और सनसनीखेज कहानी लेकर आए हैं जो आपको शुरू से आखिर तक बांध कर रखेगी। ये कहानी है लालच, गलतफहमी और सच की ताकत की। एक शौहर जिस पर अपनी सास को गोली मारने का इल्ज़ाम है, और एक बीवी जो मोहब्बत और शक के दरमियान फंस जाती है, और एक ऐसा राज जो सब कुछ बदल देता है। क्या असल मुजरिम पकड़ा जाएगा? क्या टूटा हुआ एतमाद दोबारा जुड़ पाएगा? और क्या सच वाकई जीतेगा? इस कहानी का अंजाम आपके दिल को छू कर जाएगा और एक बड़ा सबक भी दे जाएगा। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि हर मोड़ पर एक नया सरप्राइज आपका इंतज़ार कर रहा है। फ्रेंड्स, अलीज़ा को यकीन था कि हमज़ा बेकसूर है, मगर हालात इसके खिलाफ खड़े थे। शहर के मशहूर ताजर हाजी सलीम की बीवी ज़ैनब बेगम को गोली लगी तो इल्ज़ाम सीधा हमज़ा पर आया, क्योंकि वक़ूआ के वक़्त वही इस गोदाम में मौजूद था जहां ज़ैनब बेगम को कैद कर लिया गया था। पुलिस को जो पिस्तौल मिली हमज़ा के पास से मिली, सब ने समझ लिया कि गोली इसी ने चलाई होगी, लेकिन हमज़ा बार बार कहता रहा कि इसने किसी पर फायर नहीं किया। बंदूक में गोली थी ही नहीं तो चलती कैसे? दोस्तों, अलीज़ा के दिल में अजीब कश्मकश थी। एक तरफ इसकी माँ ज़िंदगी और मौत के दरमियान जुड़ रही थी, और दूसरी तरफ इसका शौहर कातिल कहलाया जा रहा था। डॉक्टर्स ने कहा कि ज़ैनब बेगम को होश आया तो शायद वो सच बता सकें कि उनको किसने मारा, मगर इनकी हालत बहुत नाजुक थी। फ्रेंड्स, हाजी सलीम का रवैया भी बदल चुका था। वो सबके सामने हमज़ा को मुजरिम कहते, मगर तन्हाई में किसी गहरी सोच में डूब जाते। हमज़ा को याद आया कि हाजी साहब ने इसे कुछ दिन पहले ज़ैनब बेगम से चंद कागजात पर दस्तखत करवाने को कहा था, और ताकीद की थी कि ये बात अलीज़े को ना मालूम हो। हमज़ा ने इनकार किया तो हाजी साहब नाराज़ हो गए थे। अब इसे शक होने लगा कि कहीं वो तो इस सारे खेल का पीछे नहीं है। दूसरी तरफ हमज़ा का दोस्त फहद, जो हाल ही में पुलिस में तैनात हुआ था, इससे मिलने जेल आया। फहद ने कहा कि शहर में ट्रांसपोर्ट की हड़ताल है और हालात बहुत कशीदा हैं, मगर वो एक दोस्त होने के नाते मदद करना चाहता है। हमज़ा ने इसे सिर्फ चंद घंटों की मोहलत मांगी ताकि वो इस गोदाम जाकर खुद देख सके कि इस रात क्या हुआ था, क्योंकि इसे यकीन था कि असल राज वहीं छुपा हुआ है।
दोस्तों फहद ने अपनी नौकरी दांव पर लगाकर इसे आर्जी तौर पर भाई जाने दिया और कहा कि वक्त पर वापस आ जाना वरना सब बर्बाद हो जाएगा। हमजा ने भी वादा किया कि वो सच सामने लाकर ही वापस लौटेगा। इधर अलीज़ा मस्जिद की एक कोने में बैठकर दुआएं मांग रही थी कि या अल्लाह, अगर हमजा बेकसूर है तो सच जाहिर कर दे, क्योंकि वो इसकी नज़रों में गिरकर जिंदा नहीं रह सकती। ज़ैनब बेगम को जब लम्हा भर के लिए होश आया तो उन्होंने हल्की आवाज़ में कातिल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और सबकी नज़रें हाजी सलीम पर जम गईं। मगर वो फ़ौरन बोले कि वो सदमे में है, इनकी बात पर यकीन न किया जाए। इधर हमजा जब गोदाम पहुंचा तो इसे ज़मीन पर एक टूटी हुई घड़ी मिली जो हाजी सलीम की थी, और इसे याद आया कि फायरिंग के वक्त कोई इसके बिल्कुल पीछे खड़ा था। इसका दिल ज़ोर से धड़कने लगा। क्या असल गोली किसी और ने चलाई थी? क्या इसे जानबूझकर फंसाया गया है? इसे लगा कि वो किसी बड़ी साजिश के बीचों बीच खड़ा है, मगर सच तक पहुंचने के लिए इसे हर खतरा मोल लेना होगा। दोस्तों हमजा ने टूटी हुई घड़ी को मजबूती से मुट्ठी में पकड़ा और सीधा फाद के पास पहुंच गया। इसने सारी बात बताई कि फायरिंग के वक्त कोई इसके पीछे खड़ा था और ये घड़ी हाजी सलीम की है, जो गोदाम में कैसे गिर सकती है। फाहद ने फौरन इस घड़ी के बतौर सबूत महफूज किया और गोदाम के बाहर लगे कैमरे की पुरानी रिकॉर्डिंग निकलवा ली। रिकॉर्डिंग में साफ दिखाई दे रहा था कि हाजी सलीम रात के अंधेरे में गोदाम में दाखिल हुए और कुछ देर बाद जल्दी में बाहर निकल आए। इसी दौरान एक नामालूम शख्स भी पीछे के दरवाजे से आया जिसके हाथ में असला था। मजीद तफ्तीश से मालूम हुआ कि वो शख्स हाजी सलीम का पुराना मुलाजिम था जिसे बड़ी रकम देकर ये काम करवाया गया था। असल मंसूबा ये था कि ज़ैनब बेगम से जायदाद के कागजात पर दस्तखत करवाए जाएं और अगर वो इनकार करें तो उन्हें रास्ते से हटा दिया जाए। जबकि उन्हें रास्ते से हटा दिया गया ताकि अलीज़ा भी इसे नफरत करने लगे और सच कभी सामने ना आए। दोस्तों जब पुलिस ने हाजी सलीम को सबूत दिखाए तो वो टूट गए और अपना जुर्म कबूल कर लिया। उन्होंने इतराफ़ किया कि लालच ने इनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया था और वो दौलत के नशे में अंधे हो गए थे। इधर ज़ैनब बेगम को दोबारा होश आया तो उन्होंने भी बयान दिया कि उन्होंने अपने शौहर को ही गोली चलाते देखा था, मगर सदमे की वजह से साफ बोल न सकी थी। हमजा बाइज़्ज़त बरी हो गया और ख़ुद वापस जेल जाकर फाद का शुक्रिया अदा किया कि इसने दोस्ती का हक अदा कर दिया। दोस्तों अलीज़े की आंखों में आंसू थे, मगर इस बार दुख के नहीं बल्कि सुकून के आंसू थे। इसने हमजा से माफ़ी मांगी कि इसने एक लम्हे को भी इस पर शक किया, और हमजा ने मुस्कुराकर कहा कि एतमादी रिश्तों की असल ताकत होते हैं, अगर वो टूट जाए तो सब कुछ बिखर जाता है। दोस्तों ज़ैनब बेगम ने भी बेटी को गले लगा कर कहा, बेटी दिल की आवाज़ को सुनना चाहिए, मगर फ़ैसला हमेशा इंसाफ और सब्र से करना चाहिए। दोस्तों हाजी सलीम को इनके जुर्म की सज़ा मिल गई और उन्होंने जेल में रहते हुए तौबा की राह इख्तियार की। इस सारे वाक़े ने सब कुछ बदल कर रख दिया और हमें ये सबक दिया कि लालच इंसान को अंधा कर देता है और झूठ ज़्यादा देर तक छुपा नहीं रहता। अगर नीयत साफ़ हो और इंसान हिम्मत ना हारे तो अल्लाह ताला ज़रूर मदद करते हैं। फ्रेंड्स हमजा और अलीज़ा ने फ़ैसला किया कि अपनी ज़िंदगी मेहनत और भरोसे के साथ गुजारेंगे।